अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौहर सियाल। नाजरीन, रावल पिंडी और इस्लामाबाद में दफा 804 नाफिजुल अमल कर दी गई। रावल पिंडी में कप्तान की सालगिरह पे पिंडी ने तोहफा दिया है जीत की सूरत में। आज बलदियाती इलेक्शन रावलपिंडी में मुनक्किद हुए हैं, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भारी अक्सरियत से ये इलेक्शन जीत लिया है। और ये ताजा तरीन अपडेट हम आपको यहां से आगाह कर रहे हैं कि इस वक्त रावलपिंडी की सड़कों के ऊपर दफा 804 नाफिजुल अमल कर दिया गया है। कप्तान के खिलाड़ियों ने आज अपने कप्तान की सालगिरह का तोहफा इमरान खान को पहुंचा दिया है। आज मुस्लिम लीग नून के जो कैंप थे वो मुकम्मल शटर डाउन खाली पड़े थे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंपों की अगर बात की जाए तो जनाब आज इतनी बड़ा रश जो था, कमाल बड़ा रश था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छा चुकी है। और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन, जो कि धांधली ज़दा इलेक्शन, यहां पे रावलपिंडी के कमिश्नर ने बता दिया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये इलेक्शन जीती है। और आज वो साबित हो चुका है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो इलेक्शन जीत चुकी है। और इस वक्त पिंडी की सड़कों के ऊपर पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिंदाबाद और इमरान खान की हैप्पी बर्थडे मनाई जा रही है। कप्तान के खिलाड़ियों ने आज साबित कर दिया है कि सिर्फ रावलपिंडी ही नहीं, इस्लामाबाद पूरे मुल्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त इलेक्शन जो है वो जीत सकती है, हर सूरत में जीत सकती है। आज भी हमने देखा पुलिस की गाड़ियां, रेंजर, एफसी, दीगर फोर्से, बख्तेबंद गाड़ियां, कैदियों वाली गाड़ियां, वाटर कैनन, शेलिंग, ये सब कुछ डराने के लिए सब कुछ था पंजाब हुकूमत की जानिब से। इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर पिंडी में निकला और उन्होंने साबित किया कि ये सब कुछ चीजें हमें ना रोक सकती है ना डरा सकती है। हम खड़े हैं, हम खड़े रहेंगे, हमने अपने वोट का पहरा दिया और आखिरकार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये जीत, बड़ी जीत जो है वो नसीब हुई। आज अडियाला जेल के बाहर भी हमने देखा कि 3 किलोमीटर तक पंजाब पुलिस के जवान वहां पे तैनात थे। गाड़ियां, बख्तरबंद गाड़ियां, कैदियों वाली गाड़ियां, वाटर कैनन, शेलिंग, पुलिस एंटी राइड के साथ मुकम्मल चाको चबंद दस्तों के साथ वहां पे मौजूद थी। मामला क्या था कि वहां पे आज इमरान खान की सालगिरह थी और उस सालगिरह को ना मनाने के लिए, रुकवाने के लिए पंजाब पुलिस के दस्ते जो है चाको चबंद वहां पे खड़े थे और कारकुनों की गिरफ्तारियां कर रहे थे। इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान वहां पहुंचे, रहनुमा पहुंचे और अडियाला जेल के बाहर वहां पे इमरान खान का 73वां सालगिरह मनाया। और उसके बाद पंजाब पुलिस जो है तमाम कारकुनान को ढूंढते ढूंढते रावलपिंडी शहर तक पहुंची और हवा में जो बैलून छोड़े गए थे उनको भी रोकने में पुलिस मुकम्मल नाकाम हुई। नाज़रीन, यहां पे आज जिस सूरत हाल से हम आपको आगाह कर रहे हैं ये रावलपिंडी है। रावलपिंडी जो कि आपको पता ही है कि कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा ने जो बयान दिया था कि पिंडी में 8 फरवरी के इलेक्शन कप्तान बाजी ले गया था, लेकिन फॉर्म 47 सामने आने के बाद रावलपिंडी के नतायज तब्दील किए गए थे। लेकिन लोग नहीं थके, लोग नहीं हारे, लोग हार नहीं मान रहे। वो इलेक्शन गया, एक नया इलेक्शन आज हुआ। और आज मैं मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन के ऊपर, हमारे इसी चैनल के ऊपर आपके पास वो वीडियोस मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। ये कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन का था। कंटोनमेंट एरिया के अंदर जो इलेक्शन हुआ है उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप मारा है। सिंगल कोई एक वार्ड से भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं जीती। बाकी पीपल्स पार्टी की अगर बात की जाए तो पीपल्स पार्टी का नाम और निशान ही नहीं था, बल्कि कैंडिडेट ही नजर नहीं आ रहा था। पूरी सियासी जमातें मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला कर रही थी। आपको मालूम होगा कि यहां पे मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट जो कि वफात पा चुके हैं, उनकी जगह पे ये इलेक्शन करवाया गया है। और लोग मुझसे पूछ रहे थे कि अचानक ये कैसा इलेक्शन, कहां से ये अचानक ही इलेक्शन आया है। और हमें भी अचानक ही इत्तला मिली है जनाब कि यहाँ पे रावलपिंडी के अंदर इलेक्शन हो रहा है। वो लोग जो लोग कमेंट्स करके पूछ रहे थे उन तक ये इत्तला पहुंच जानी चाहिए कि ये इलेक्शन हमें भी नहीं पता था। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स थे उन्हें भी 20 आवर्स मतलब 24 घंटे पहले पता चला कि अचानक इलेक्शन हुआ।
یہ 24 گھنٹے کے اندر عوام وہاں پہ نکلی ہے، لوگوں کو موبلائز کیا گیا اور لوگوں نے وہاں پہ آ کر ووٹ کاسٹ کیا اور ثابت کر دیا کہ پاکستان تحریک انصاف دنیا کی چھٹی بڑی سیاسی جماعت ہے اور پاکستان کی پہلی بڑی سیاسی جماعت ہے، اور وہ کسی بھی صورتحال، کوئی بھی آندھی طوفان ہو یا پھر پولیسنگ ہو، بختر بند گاڑیاں ہوں، پیٹرولنگ ہو، اینٹی رائڈ کٹس ہوں، ایف سی ہو، رینجر ہو، پولیسنگ ہو، یہ سب کچھ ہو، حکومت ہو، مشینری ہو، ٹھپے پہ ٹھپا ہو، اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ جیسا بھی ماحول ہو، فسطائیت کا ماحول ہو، گھٹن کا ماحول ہو، پرچوں کا ماحول ہو، مقدموں کا ماحول ہو، جیل کا ماحول ہو، یہ سب کچھ جو ہے اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کا ورکر کارکن ہار نہیں مان رہا اور انہوں نے ثابت کر دیا۔ یہ تازہ ترین آپ کے ساتھ الیکشن ریزلٹ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو ہیں وہ راولپنڈی کنٹونمنٹ بورڈ سے بھاری اکثریت سے الیکشن پاکستان تحریک انصاف وہاں پہ جیت چکی ہے، کلین سویپ مارا ہے، کوئی ایک وارڈ بھی مسلم لیگ نون نہیں جیت پائی۔ یہ ہے پاکستان تحریک انصاف، یہ ہے وہ لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم حق اور سچ کے ساتھ ڈٹے رہیں گے، چاہے ووٹ کا کوئی غلط استعمال کرے، چاہے وہ فارم 47 بنائے، چاہے وہ فارم 48 بنائے، چاہے وہ حکومت بنائے، اس کے باوجود بھی ہم ووٹ دیں گے، ہم ووٹ کو پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہم پرچیاں ڈالیں گے۔ اتنی بڑی فسطائیت، اتنی بڑی حکومتی مشینری، اتنا سب کچھ آج مریم نواز کو پتہ چل جانا چاہیے کہ پنجاب جو کہتی ہے کہ میں ماں ہوں پنجاب کی، اس ماں کو پتہ چل جانی ہے کہ آپ کی اولاد آپ کے ساتھ نہیں ہے، آپ وہ ماں ہیں جو اپنے ہی لوگوں کے اوپر تشدد کرواتی ہیں، آپ وہ ماں ہیں جو اپنے ہی لوگوں کے اوپر مقدمات بنواتی ہیں، آپ وہ ماں ہیں جو اپنے لوگوں کو گھروں میں داخل پولیسنگ ڈال کر اپنی بیٹیوں کی چادریں پامال کرواتی ہیں، آپ وہ ماں ہیں جو لوگوں کی چادر چار دیواری پامال کرواتی ہیں۔ آپ کیسی ماں بن سکتی ہے؟ آج ماں الیکشن ہار چکی ہے، آج عوام سے ہار چکی ہے۔ چند 25-30 آپ نے جو ایک 20-20 ہزار پہ خواتین رکھی ہوئی ہیں، وہ ہر جلسے جلوس میں اور ہر جگہ ویڈیو میں پہنچ جاتی ہے، وہ ہمیں سب پتہ ہے، ان کو ٹریننگ کہاں ملتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ڈی جی خان کے اندر کچھ لڑکیاں پکڑی گئی تھی اور وہ مسلم لیگ نون کی پلانٹڈ لڑکیاں تھی، اور انہوں نے بعد میں اپنی ویڈیو سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہمیں مریم نواز اتنے پیسے دیتی ہے کہ آپ نے یہ ایکٹنگ کرنی ہے، آپ نے ایسے بیٹا بن کے آنا ہے اور آپ نے ایسا رونا پیٹنا شروع کرنا ہے کیمرے کے آگے، وہ سارا کچھ آپ کے پاس ڈرامے کے اندر موجود ہے۔ تو ماں کو آج سمجھ آ گئی ہوگی، چاہے وہ اربوں روپے کی انویسٹمنٹ کرے۔ آج پاکستان تحریک انصاف کو 24 گھنٹے کے اندر اندر الٹیمیٹم دیا گیا تھا کہ الیکشن ہے، یہ صورتحال بن چکی ہے، ساری کی ساری مشینری جو حکومتی مشینری وہ استعمال ہو رہی تھی، لیکن اس کے باوجود کلین سویپ مارا ہے پاکستان تحریک انصاف نے اور ثابت کر دیا ہے کہ یہ قوم نہ ہاری ہے، نہ ہار مان رہی ہے، نہ ہار مانے گی، بلکہ ڈٹ کے کھڑی ہے۔ نہ یہ مقدمے کچھ بگاڑ پا رہے ہیں، نہ یہ گرفتاریاں کچھ بگاڑ پا رہی ہیں، نہ یہ چادر و چار دیواری کی پامالیاں کچھ ان کا کچھ بگاڑ پا رہی ہیں۔ تو جناب پاکستان تحریک انصاف ثابت کر دیا ہے کہ وہ کسی بھی صورتحال ہو، وہ آندھی ہو، طوفان ہو، گرمی ہو، سردی ہو، جو کچھ ہو، کیسا بھی موسم ہو، جناب وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر نے، خواتین نے، بزرگ خواتین ووٹ کاسٹ کر رہی تھی۔ یہ صورتحال آج راولپنڈی کے اندر بنی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کلین سویپ کر چکی ہے مسلم لیگ نون کو اور دیگر سیاسی جماعتیں، جس میں جے یو وائی، کرین والی سرکار، پیپلز پارٹی، دیگر جتنی سیاسی جماعتیں تھیں وہ ملیا میٹ ہو گئی ہیں، وہاں پہ وہ کھڑے نہیں ہو سکے۔ یہ صورتحال بن چکی ہے ناظرین اس وقت، اور یہ آپ کے ساتھ جو اہم معلومات تھی جو میں نے آپ تک پہنچائی ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔